बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम आमीन। नाज़रीन, ये वीडियो जो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, शॉर्ट सी वीडियो है, 4 बुरूज के बारे में है जो नवंबर में काफ़ी कामयाबियां जो है वो समेटते हुए नजर आते हैं। अल्लाह ताला हर एक पे मेहरबान है, ठीक है, मगर ये ज़रा थोड़ा सा ये प्रोमिनेंस इनको यानी नुमायां हैसियत हासिल हो सकती है। मैं आपको आगाज़ में अर्ज़ कर देता हूँ कि ये जो एस्ट्रोलॉजी है ना, कदीम तरीन उलूम में से ज़रूर है, मगर ये एक मुसलमान या मोमिन के ईमान का हिस्सा नहीं हो सकता। ये इल्म जो है बतौर इल्म जो है बड़ा ज़बरदस्त इल्म है। अगर अल्लाह की मर्जी है तो इससे रहनुमाई शादी के मामला, सफ़र के मामला, ज़िंदगी से जुड़े ऑलमोस्ट हर मामला जो है उससे अगर अल्लाह का हुक्म है तो अच्छी रहनुमाई मिल जाती है। जैसे फिज़िक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं। तो ये है कि हम पढ़ते हैं, हमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आश्कार हो जाती हैं, मगर ये सब्जेक्ट्स कभी भी हमारी हस्ती का या ईमान का हिस्सा नहीं बनते, ठीक है। बतौर इल्म इसको लेना चाहिए। बड़े लोग जो हैं आप लोग देखते हैं कमेंट्स में बड़े कमेंट करते हैं, ये शिर्क है, ये है, वो है। अच्छा, अगर शिर्क है तो मुसलमान तो आप भी हैं और मुसलमान हम भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जितना कीमती ईमान आपका है उतना हमारा भी है, तो हम कोई ऐसा काम तो नहीं करेंगे ना कि जिससे हमारा ईमान खराब हो। मैं इसीलिए अर्ज कर देता हूँ कि इसको बतौर इल्म लें। और अगर आप समझते हैं कि ये शिरकिया काम है, आपका आप कन्विंस्ड हैं इसके ऊपर, तो फिर आप बिल्कुल वीडियो अगर आपके पास आ गई है स्क्रॉलिंग में, स्किप कर दें इसको, ठीक है, बिल्कुल ना देखें। अगर बतौर इल्म अगर आपने इसको देखना है तो ज़रूर देखें, क्योंकि इल्म जो है ज़ाहिर है अल्लाह ताला ने बनाए हैं। इंसान जो है वो तो किसी काबिल नहीं है। हमने उलूम से मैथमेटिक्स है, अलजबरा है, ज्योमेट्री, असल बात तो अल्लाह ताला के पास है। हम लोगों ने डॉट कनेक्टिंग करनी है, कोशिश करनी है किसी नतीजे पे पहुंचने की। जैसे एक इंसान है, वो सफ़र करना चाह रहा है, तो एक शहर से दूसरे शहर, तो पहले वो अपने आप को प्रिपेयर करेगा, उसके बाद वो जो सवारी है, जो भी है, गाड़ी है, बस है, रिक्शा है, जो भी, उसके ऊपर जाएगा। एक मीडियम जहाँ पे आ जाता है ना, देखें, शिर्क जो है वो ये होता है कि जहाँ पे कोई मीडियम नहीं मौजूद, कोई मीडियम नहीं है कि जी मैंने बस हवा में बात कर दी, कि जी मैंने ये कह दिया ऐसे हो जाएगा, ये शिर्क होता है। When there is a medium involved, कोई चीज जब बीच में शामिल होती है ना, तो फिर वो उस मीडियम के थ्रू आप रीडिंग दे रहे होते हैं। आप ये नहीं कर रहे होते कि बस मैंने कह दिया तो ये मुझे आ गया, ज़हन में इल्हाम हो गया या यूं हो गया। ये शिरकिया बात होती है। ये सिर्फ अल्लाह ताला का काम है कि जो कुन से भी पहले हर काम उसके कहने से हो जाता है। हम लोग मजबूर हैं, मोहताज हैं, ठीक है, मीडियम के। तो अल्लाह ताला अगर सही तरीके से आगाही देना चाहे तो मिल जाती है। अच्छा, नवंबर के हवाले से जनाब ये मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाह रहा हूँ कि 4 बुरुज इस तरह के हैं। पहला बुर्ज जो है वो बुर्ज जोजा है, जेमिनी जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं। नवंबर में आप ये देखेंगे इंशाअल्लाह, करने वाली तो अल्लाह ताला की ज़ात है, कि नवंबर 2025 में आपकी जो गुड लक है वो माली लिहाज से बहुत हाई लेवल के ऊपर जाएगी इंशाअल्लाह ताला। जो है ना जुपिटर बुर्ज सरतान के अंदर मौजूद है, वो आपके दूसरे घर यानी इनकम वाला जो घर है वहां से गुजरा है, जिससे आपके माली मवाके जो हैं, माली फवायद हासिल करने के मवाके, वो बढ़ते हुए नजर आएंगे। और आपकी जो खुद एतमादी है, सेल्फ कॉन्फिडेंस आपका जो है वो बढ़ता हुआ नजर आएगा इंशाअल्लाह ताला। ये सब अल्लाह ताला की मेहरबानी से ही होता है ना। अच्छा, उसके बाद जो है ना ज़ोहरा यानी वीनस, वो आपके आपका जो 5वां घर है, दोस्ती का घर उसको कहते हैं, बैतुल अकरबा कहते हैं, तफरीह का घर है, मौज मस्ती का घर है, प्यार मोहब्बत का घर है। तो ज़ोहरा जो है वो वहां पे होगा।
تو پھر 6 نومبر کو جو برج اقرب ہے اس میں جا کر آپ کا جو چھٹا گھر ہے 6th ہاؤس، یعنی کریئر کا گھر ہوتا ہے، ہیلتھ کا گھر جو ہے، اس کے اوپر بھی اچھا اثر جو ہے وہ آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ یہ جو ٹائم ہے نا نومبر کا، یہ آپ لوگوں کے لیے آپ کے کاموں میں، کاروباروں میں ترقی کا وقت ہے۔ اگر آپ نئی جابس دیکھ رہے ہیں، جاب سیکرز ہیں، یا جابس کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں، یا آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں، انٹیسپیٹ کر رہے ہیں کہ میری تنخواہ میں اضافہ ہوگا، پروموشن ہوگی، تو یہ ٹائم انشاءاللہ تعالی آپ کو فیور دے گا۔ اچھا، مہینے کے اینڈ میں نا، جب نومبر کا اینڈ ہو رہا ہو، میں کیلنڈر ایئر کی بات کر رہا ہوں، جب یہ اینڈ ہو رہا ہوگا نا، تو پھر جو وینس ہے اٹ ول انٹر انٹو سیجیٹیریس، ٹھیک ہے، اور پھر آپ کا جو 7واں گھر ہے نا، پارٹنرشپ کا جو گھر ہے، وہ اس کو ایکٹیویٹ کر دے گا، ٹھیک ہے، جس سے آپ کے نئے ریلیشنز، بزنس ریلیشنز، پرسنل ریلیشنز جو ہیں in a good way, on a very positive note، وہ جو ہیں وہ بنیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، اس کے بعد یہ ہے کہ جو آپ کا 12th ہاؤس ہے نا، میں نے ابھی آپ کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کی تھی کہ 22 اکتوبر کو نیپچون جو ہے وہ ریٹروگریڈ ہوگا پائسز میں، تو وہاں پہ میں نے یہ عرض کیا تھا کہ بروج جو ہیں وہ سوچیں گے، نئی پلاننگ کریں گے، اس طرح سے، اس میں نے غالباً لبرا کا بھی ذکر کیا تھا۔ تو یہ ہے کہ آپ کے جو باطنی خیالات ہیں نا، 12th ہاؤس جو ہے وہ بھی ایکٹیو ہوگا، اور نیگیٹو تھاٹ جو ہے اس کو چھوڑ کے آپ پازیٹیو تھاٹس یا پازیٹیو انرجی کو ایکسیپٹ کرنے کی جو طاقت ہے وہ حاصل کریں گے انشاءاللہ، جس سے آپ کو اندرونی روحانی سکون جو ہے وہ محسوس ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، جب نیو مون آتا ہے تو پھر نیو مون جو ہے وہ آپ کے 6th ہاؤس کے اوپر افیکٹ کرے گا انشاءاللہ، اور خاص طور پہ اگر ہم 6th ہاؤس کو دیکھتے ہیں نا، نئی ملازمت یا نئے کوئی پروجیکٹ یا نئی جاب کے حوالے سے آغاز کے لیے، تو وہ اس حساب سے نیو مون جو ہے وہ آپ کے لیے بہت زیادہ افیکٹو ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا، اب ہم دیکھتے ہیں کہ دوسرا جو برج ہے وہ کون سا ہے۔ دوسرا جو برج ہے وہ ہے برج سرطان، کینسر جس کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مشتری جو ہے آپ کے پہلے گھر میں موجود ہے، جو میں کہہ سکتا ہوں کہ جو کیلکولیشن ہے وہ یہ ہے کہ فرسٹ ہاؤس جو ہے آپ کا کینسر، وہ نومبر 2025 میں آپ کے لیے اللہ کی مہربانی سے خوش قسمتی اور ایکسپینشن، فراوانی کے دروازے جو ہے وہ کھل رہے ہیں اللہ کی مہربانی سے۔ اس کے علاوہ یہ وقت جو ہے نئے مواقع، اپرچونٹیز، بزنس کے حوالے سے، ٹریول کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے، نئے گھر بنانے کے حوالے سے، جگہ ایکوائر کرنے کے حوالے سے، یہ آئیں گے آپ کی زندگی میں انشاءاللہ تعالی، خاص طور پہ مالی فوائد، یا پھر یہ ہے کہ آپ کی جو شخصیت اور زندگی کے جو کہہ لیں کہ ڈل پہلو تھے نا، وہ روشن ہوتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی، کیونکہ ایک پازیٹیو انرجی جو ہے کاسموس سے وہ آپ ایبزارب کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور آپ اپنے آپ کو پہلے سے زیادہ پرسکون اور مطمئن جو ہے وہ محسوس کرتے ہوئے وہ نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ ٹائم جو ہے نا ایسے لوگوں سے ملاقاتوں کے لیے موزوں ہے جو آپ کے لیے کسی بھی حوالے سے فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ اچھا، میں آپ سے یہاں پہ یہ بھی عرض کروں گا کہ آپ اس دوران میں اپنا جو کمفرٹ کا سپیس ہے، آپ کا گھر جو ہے، اس کے اندر بھی اچھا کوالٹی ٹائم سپینڈ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور گھر اور خاندان سے ریلیٹڈ اگر کوئی سٹریس لیولز تھے وہ بھی آپ کے کم ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ خاندان کے ساتھ بڑی آپ کہہ لیں کہ پرمسرت قسم کی تقریبات جو ہیں وہ آپ ان کا انعقاد بھی کر سکتے ہیں اپنے گھروں میں، اور ان میں شامل ہونے کا بھی آپ کو موقع وہ ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور 5واں گھر آپ کا بھی جو ہے وہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے نومبر میں، دوستی، محبت، تفریح وغیرہ کا جو گھر ہے، آپ کی سوشل لائف جو ہے وہ بھی بڑی بہتر ہو جاتی ہے انشاءاللہ تعالی، اور بلکہ آپ کہہ لیں کہ اٹ ول اسٹارٹ شائننگ، وہ چمکنا شروع کرے گی، سوشل لائف خاص طور پہ ہائی لائٹڈ ہوگی، وہاں سے آپ کے نئے ریلیشنز جو ہیں وہ بھی بنتے نظر آتے ہیں، کاروباری حوالے سے، پرسنل حوالے سے۔ اور اگر آپ سنگل ہیں تو یہ وقت جو ہے
نئی محبت یا نئی ڈائمینشن آف لو جو ہے وہ بھی آپ کے لیے اوپن کرتا ہوا نظر آ سکتا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے. اچھا، اب صحت کے اندر بھی آپ کے مثبت تبدیلیاں نومبر میں آئیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور خاص طور پہ اگر ہم دیکھتے ہیں نا آپ کا چھٹا گھر، تو وہ اس کے اوپر کچھ اچھے امپیکٹ جو ہیں وہ زہرہ کے آتے ہیں. زہرہ جاتا ہے نا سیجیٹیریس کے اندر، تو اچھا امپیکٹ جو ہے آپ کے چھٹے گھر پہ صحت اور کام کا جو گھر ہوتا ہے اس کے اوپر بڑی پازیٹیو چینجز آپ فیل کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا، نیو مون جس وقت آتا ہے نومبر کا، فل مون، وہ آپ کا جو 8واں گھر ہے نا، 8واں گھر، اس میں وہ آتا ہوا نظر آئے گا. اور مالی لحاظ سے اللہ تعالیٰ کے حکم سے نیو مون بھی آپ کو فائدہ دے گا. فائدہ اللہ کی طرف سے آتا ہے، مگر ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے جو اپنی تخلیقات کی ہیں وہ بھلے کے لیے ہی ہیں زیادہ. اچھا، اس کے علاوہ 19 نومبر کو جو نیو مون آ رہا ہے نا، وہاں سے بھی بڑے شاندار قسم کے مالی مواقع جو ہیں وہ آپ کو انشاءاللہ ملتے ہوئے نظر آئیں گے. تیسرا برج جس کی ہم بات کرنے لگے ہیں، تیسرا برج جو ہے وہ ہے برج میزان، جو نومبر میں خاطر خواہ اللہ کے حکم سے فائدے حاصل کرتا ہوا نظر آئے گا. اچھا، یہ مہینہ جو ہے نا میزان کے لیے نومبر 2025 کا، مشتری جو ہے وہ آپ کے 10ویں گھر کے اندر کیریئر اور شہرت کا جو گھر ہے اس سے گزر رہا ہے. ٹھیک ہے، جوپیٹر جو ہے جو آپ کے پیشہ ورانہ معاملات میں ترقی کی انڈیکیشن دیتا ہے، چاہے آپ جاب کر رہے ہیں چاہے آپ بزنس کر رہے ہیں، تو یہ آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ کامیابی کا وقت ہے. اور دوسرا یہ ہے، اگر آپ پبلک میٹرز کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں، پبلک ریلیشننگ میں ہیں، عوامی نمائندے ہیں یا عوام کے ساتھ جڑ کے کوئی کام کر رہے ہیں، تو یہ آپ کے لیے عوامی شہرت یا کسی نمایاں پوزیشن حاصل کرنے کے لیے بڑا سازگار مہینہ ہے انشاءاللہ تعالی. اچھا، برج میزان جو ہے وہ اس وقت آپ کے پہلے گھر میں، اور آپ کی جو شخصیت ہے اس کی کشش میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آئے گا. آپ کا اعتماد جو ہے وہ بڑا زبردست، کانفیڈنس کا لیول سکائی ہائی ہوتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ تعالی. اس کے بعد 6 نومبر کے بعد جو ہے انشاءاللہ جو وینس ہے وہ چلا جاتا ہے اس کے اندر، اسکارپیو کے اندر، برج عقرب کے اندر. تو آپ کا جو سیکنڈ ہاؤس ہے وہ ایکٹیویٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یعنی انکم کا جو گھر ہے، جو ایکٹیویشن اس کی مالی فوائد کا جو ہے اور ترقی کا، وہ انڈیکیشن بڑا اسٹرانگ دے رہی ہے. مہینے کے آخر میں جب وینس ول انٹر انٹو دس سیجیٹیریس، تو یہ آپ کا تھرڈ ہاؤس جو ہے، کمیونیکیشن کا ہاؤس جو ہے، بات چیت کا، رابطے کا، سفر کا، یہ اس کو ایکٹیویٹ کرے گا. یہ جب زہرہ جو ہے کوس میں آئے گی، تو یہ اس سے آپ کو ایسے آپ کہہ لیں کہ کانٹریکٹس، ایسی جگہ پہ بات چیت کرنے کا موقع ملے گا جہاں پہ آپ پہلے سوچتے تھے کہ یہاں پہ اگر بات ہو جائے تو کام بڑا اچھا ہو جائے گا، کاروبار بہتر ہو جائے گا. یا کچھ ایسے افراد جو انٹرویوز دینا چاہتے ہیں کوالٹی، یعنی آپ سمجھ لیں ہائر لیول کی جابز کے لیے، تو وہ اچھے انٹرویوز جو ہیں وہ دے کے نئی جابز جو ہیں وہ لیتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی. فل مون جو ہے ٹورس میں آپ کا جو 8واں گھر ہے نا، دوسروں سے ریلیٹڈ جو پیسہ ہے اس کے اوپر وہ اثر ڈالتا ہوا نظر آئے گا، جس سے آپ کے مالی معاملات میں بہتری نظر آئے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ بزنس کر رہے ہیں، بزنس کو ایکسپینڈ کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کو ایڈیشنل سرمایہ کی ضرورت ہے، تو یہ آپ کو اللہ کے حکم سے ایڈیشنل سرمایہ ضرور ملے گا. اچھا، اور آپ کے مالی معاملات جو ہیں وہ بہت بہتری کی طرف چلے جائیں گے انشاءاللہ تعالی. نیو مون جو ہے وہ جو اسکارپیو کے اندر آپ کا جو دوسرا گھر جو ہے آمدنی والا، اس کو ایکٹیویٹ کرے گا، اور جو نئی مالی معاملات کی جو شروعات ہے اس کی انڈیکیشن آپ کو آ جائے گی انشاءاللہ. اور مالی طور پہ سکون جو ہے وہ ضرور ملے گا آپ کو انشاءاللہ. اچھا، اب چوتھا جو برج ہے اس کی ہم بات کرتے ہیں، برج عقرب ہے. عقرب والوں کے لیے نومبر 2025 خوش قسمتی اور دولت کا مہینہ ہے. مشتری جو ہے وہ برج سرطان میں اور آپ کا جو 9واں گھر ہے، سفر، تعلیم،
रूहानियत, अल्लाह ताला की रहमत, मज़हब, इससे गुजर रहा है, ठीक है। ये आपके लिए जो इसका जो पैसेज है, जो लोग बैरून मुल्क सफ़र करना चाह रहे हैं उनके लिए बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ इंशाल्लाह आएंगी। अगर हायर एजुकेशन या तालीम में कामयाबी का आपने सोचा हुआ है, इस महीने में वो चीज़ पॉसिबल होगी इंशाल्लाह ताला। या कानूनी मामलात से रिलेटेड जो मैटर्स हैं उनमें आपको बहुत हद तक फ़ायदा आता हुआ नज़र आएगा इंशाल्लाह। अच्छा, नवंबर में ये है कि ज़ोरा जो है वो बुर्ज अकरब के अंदर जो है वो जब दाखिल होगी तो आपका जो पहला घर है उसमें आपकी शख्सियत, आपकी खुद एतमादी, आपकी पर्सनैलिटी, सेल्फ इस्टीम, इसमें इजाफा होता हुआ नज़र आएगा। और आपकी जो अट्रैक्शन है टू मतलब आपके जो करीबी लोग हैं उनमें और आम लोगों में भी वो बढ़ती हुई नजर आएगी। आपका जो टीम लीडर का एक कहना चाहिए ना रोल, वो वाजे हो जाएगा। लोग आपकी टीम लीडरशिप को एक्सेप्ट करते हुए नजर आएंगे और आपकी बातों से मुतासिर भी होते हुए नजर आएंगे ऑन अ वेरी पॉजिटिव नोट। आपको कारोबारी मामलात में, ज़ाती ताल्लुकात में काफ़ी हद तक कामयाबियां जो हैं वो आप समेटते हुए नजर आ सकेंगे इंशाल्लाह ताला। महीने के एंड के ऊपर ज़ोहरा जो है यानी वीनस जब बुर्ज कॉस के अंदर जाती है, फीमेल प्लेनेट है ज़ोहरा, ठीक है। तो आपका जो दूसरा घर है ना, आमदनी वाला घर, इनकम वाला घर, वो एक्टिव होता है या एक्टिवेट होता है। और फिर 5 नवंबर का जो फुल मून है, 5 या 6 नवंबर को जो आ रहा है, आपका जो 7th हाउस है, शराकत दारी का, पार्टनरशिप का घर, वो एक्टिव हो जाएगा, जिससे आपके जो कारोबारी ताल्लुकात हैं वो स्ट्रांग होते हैं, या जो रोमांटिक आपके रिलेशंस हैं वो स्ट्रांग भी होते हैं और उसके अंदर प्रोग्रेशन भी जो है वो आपको होती हुई, यानी प्रोग्रेस पॉजिटिव वे में वो होती हुई नजर आती है। नवंबर का जो न्यू मून है वो आपके जो पर्सनल टारगेट्स हैं, आपने कोई हदफ सेट किए हुए हैं, कोई टारगेट सेट किए हुए हैं, या आपने कोई चीज सोची हुई थी, तो वो आप पूरी करने की तरफ चल पड़ेंगे इंशाअल्लाह ताला कामयाबी के साथ। आप अपने मकासद का इजहार अपने से जो करीब लोग हैं उनके साथ बड़े अच्छे तरीके से करते हुए जो हैं वो नजर आते हैं। ओवरऑल ये 4 जो बुरूज हैं सबके लिए अल्लाह ताला फायदा लाएगा किसी न किसी हवाले से। ये चीज़ जो थी नवंबर की, कि मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर करूं। आपका अपना चैनल है, आप का बहुत शुक्रिया कि आप वक्त निकालते हैं वीडियोस देखने के लिए। आपके कीमती कमेंट्स जो हैं वो कमेंट्स में भी आते हैं, मैसेजेस की शक्ल में भी आते हैं, बहुत शुक्रिया। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए, हौसला अफजाई होती है हमारी। और इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल जो है इसको प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके अलावा आप अगर अपना जायचा बनवाना चाहें तो दिए गए नंबर्स के ऊपर आप अपनी कंसल्टेशन अपॉइंटमेंट जो है वो बुक कर सकते हैं और फिर मुझसे आप 1-to-1 कंसल्टेशन जो है थ्रू कैमरा कॉल या फ़ोन कॉल वो ले सकते हैं। और इसके अलावा ज़िंदगी में बहुत सारे खुदा न खास्ता मसाइल भी आ जाते हैं, तो उनके लिए भी अगर आप कंसल्टेशन लेना चाहें तो कुरान करीम से रंग, रोशनी और खुशबू से उनके जो सॉल्यूशंस हैं हम उनकी तरफ भी इंशाल्लाह जा सकते हैं। इसके अलावा आप लोगों से ये दरख्वास्त होती है कि जो कमेंट्स आप करते हैं, आपका अपना चैनल है और कमेंट्स जो हैं वो एक ख़ास जो लिमिट है, हमें ज़ाहिर है उसी को फॉलो करना होता है। एहतराम जो है एक दूसरे का हमें वो लाजमी करना चाहिए। वीडियो आपको कैसी लगी है ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहता है। इजाज़त दीजिए जी, अल्लाह हाफ़िज़।